जिंदा खुदा और उसके जिंदा बेटे मेरे आपके और इस पूरी दुनिया के मुनज्जी यीशु मसीह नासरी के नाम में वन इन क्राइस्ट चर्च नॉटिंघम इंग्लैंड की जानिब से मैं पास्टर जॉनसन पॉल आपकी खिदमत में डिवोशनल थॉट लेकर हाजिर हूँ और आपकी सलामती चाहता हूँ। खुदा के जिंदा कलाम में से खुदाम यीशु मसीह की इंजील जो मुकद्दस यूहन्ना की मार्फत लिखी गई उसका 3 बाब उसकी 25 से लेके 31 आयत तक। The Gospel of our Lord Jesus Christ according to St. John chapter 3 verses 25 to 31। बस यूहन्ना के शागिर्दों की किसी यहूदी के साथ तहारत की बाबत बहस हुई। मैं दोबारा पढ़ता हूँ। बस यूहन्ना के शागिर्दों की किसी यहूदी के साथ तहारत की बाबत बहस हुई। उन्होंने यूहन्ना के पास आकर कहा, ऐ रबी, जो शख्स यरदन के पार तेरे साथ था, जिसकी तूने गवाही दी है, देख वो बपतिस्मा देता है और सब उसके पास आते हैं। यूहन्ना ने जवाब में कहा, इंसान कुछ नहीं पा सकता जब तक उसको आसमान से ना दिया जाए। तुम खुद मेरे गवाह हो कि मैंने कहा मैं मसीह नहीं मगर उसके आगे भेजा गया हूं। जिसकी दुल्हन है वो दुल्हा है, मगर दुल्हा का दोस्त जो खड़ा हुआ उसकी सुनता है, दुल्हा की आवाज से बहुत खुश होता है। बस मेरी ये खुशी पूरी हो गई। जरूर है कि वो बढ़े और मैं घटूं। जो ऊपर से आता है वो सबसे ऊपर है, जो जमीन से है वो जमीन ही से है और जमीन ही की कहता है। जो आसमान से आता है वो सबसे ऊपर है। खुदा का कलाम पढ़ा और सुना जाना हमारे लिए बरकत का बायस हो। यूहन्ना इस्तबागी की गवाही, उसकी हलीमी और अपनी बुलाहट की पहचान और अपनी खिदमत की हद, ये चीज़ें हम यूहन्ना इस्तबागी की इन बातों से बड़ा वाज़े देख सकते हैं। हालांकि उसके शागिर्द, क्योंकि ज़माने में यूहन्ना इस्तबागी पीक पे था और एक नई जो बात फ़की फरीसियों और पूरी जो यहूदी लीडरशिप के लिए थी, मजहबी लीडरशिप के लिए, कि उसने आके एक अजीब तरीके से जो है वो तौबा की मुनादी करना शुरू कर दी और तौबा का बपतिस्मा देता था। यहां तक कि जब लोगों में उसकी मकबूलियत बहुत हो गई, वो इसलिए कि खुदा की तरफ से था। और अगर हम यूहन्ना इस्तबागी की पैदाइश के बारे में भी जरा गौर करें तो देखिए, जकरिया काहन जो बूढ़ा हो चुका था और एलिशबा भी बहुत बूढ़ी थी और जबराइल फरिश्ते ने आके पैगाम दिया था। जो जकरिया काहन है, जो यूहन्ना इस्तबागी का बाप है, और ये बुढ़ापे में बेटा हुआ। और बड़ी मजे की बात है कि जब जबराइल फरिश्ता जकरिया काहन को कहता है कि तुम्हारी दुआ सुनी गई है। अब ये वो दुआ है जो मेरा ख्याल उसने जवानी के दिनों में की होगी या डेस्परेटली पैशनेटली दुआ की होगी एलिशबा ने और उसने। और वो थोड़ा हैरान भी था जकरिया कि ने कहा कि मैं ये कैसे मानूं ना। अगर आप वो देखें, लूका की इंजील में है इसका जिक्र, तो वो खुदामी यीशु मसीह के बारे में जबराइल फरिश्ते ने पहले ही इशारतन उसे बता दिया था। और यूहन्ना इस्तबागी इस बात को बड़ा ही वाज़े तरीके से अपने शागिर्दों को वो बात करते हैं, क्योंकि उस ज़माने में मकबूलियत की वजह से हर कोई, बल्कि फ़की फरीसी भी आके उससे बपतिस्मा लेना शुरू कर गए, क्योंकि वो सारी खुदा की शरीयत की बात करता था और खुदा की कुदूसियत पाकीज़गी की बात यूहन्ना इस्तबागी करता था। और लोग आके उससे बपतिस्मा लेते थे और ये उसका इजहार था कि उन्होंने अपने गुनाहों से तौबा की है
اور وہ آسمان کی بادشاہی جو آنے والی ہے اس کے لیے تیاری کر رہے ہیں۔ اور یوحنا اصطباغی کو خداوند یسوع مسیح کا فور رنر کہتے ہیں۔ فور رنر کا مطلب کہ اس کے آگے آگے آ کے اس کی راہ تیار کرنا۔ ابھی دیکھیں، اس میں ایک بڑی بھید کی بات ہے کہ خدا پاک ہے اور اس سے پہلے منادی ہوتی ہے، بتایا جاتا ہے کہ وہ پاک ہے، اور ہمیں اس سے اگر ملنے کا شوق ہے یا ملنے کا شرف حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں اس کے معیار پر ہونا چاہیے۔ پہلی تو یہ بات ہے، اور دوسری یہ بات ہے کہ اگر ہم دیکھیں بادشاہوں کے آگے ہرکارے بھیجے جاتے ہیں اور منادی کی جاتی ہے کہ بادشاہ سلامت آنے والے ہیں اور اپنے آپ کو تیار کریں، لوگ گلیاں صاف کر لیتے ہیں اور ایک طرح کی تیاری ہوتی ہے۔ اب یوحنا اصطباغی اپنے شاگردوں کو، حالانکہ اگر دیکھا جائے تو یوحنا اصطباغی کے جو شاگرد ہیں وہ ایسے لگتا ہے جیسے شکایت کر رہے ہیں، الارم کر رہے ہیں، متنبع کر رہے ہیں یوحنا اصطباغی کو کہ استاد جی تگڑے ہو جاؤ، وہ جنہاں نو تسی بپتسمہ دیتا سی وہ بھی بپتسمہ 1.5 لاکھ بھیجے، ہاں جی ایک اور منسٹری تیار ہو گئی ہے۔ اور وہ انسانی طور پہ تو جو ہوتا ہے یوحنا اصطباغی کو تو ہو جانا، فکر پڑ جانی چاہیے تھی، اوہ اچھا وہ کوئی اور میری جگہ آ رہا ہے، کوئی میرے ہوتے ہوئے یہ کر رہا ہے۔ لیکن دیکھیں یوحنا اصطباغی نے کیونکہ پاک روح سے معمور تھا، اپنی خدمت کو جانتا تھا، اپنی خدمت کی حد کو جانتا تھا، اپنی بلاہٹ کے مقصد کو وہ جانتا تھا، کیونکہ اس کا تعلق خدا سے تھا۔ اس کے شاگرد تھے جو انسانی شاگرد تھے، اس کی جو تعلیم کے مطابق وہ چل رہے تھے، اس کا پرچار بھی کر رہے تھے، لیکن یوحنا اصطباغی کا اپنا جو تعلق تھا وہ زندہ خدا سے تھا۔ ابھی دیکھیں جو بات اس نے کی ہے، اس نے بڑا صاف کہا ہے، بلکہ یہ شاگردوں نے اس سے کہہ دیا کہ جس کی تو نے گواہی دی تھی۔ اب گواہی کیا دی تھی یوحنا اصطباغی نے؟ یوحنا اصطباغی نے جب خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ جو جا رہے تھے بپتسمہ لیا، پہلے تو کہنے لگے کہ یوحنا اصطباغی نے کہا کہ میں کیسے تجھے بپتسمہ دوں، میں اس لائق نہیں کہ تجھے چاہیے مجھے بپتسمہ دینا۔ لیکن خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ اب اسے ہونے دے۔ ہم نے اسی طرح ساری راست بازی پوری کرنا ہے کہ جو کہ خدا کے کلام میں سارا منصوبہ ہے، ساری گواہیاں ہیں، جو پیشن گوئیاں ہیں، ان کو ہم نے پورا کرنا ہے، کیونکہ خدا کا معیار یہ ہے کہ وہ پاک ہے، اور اس کی خوبی یہ ہے کہ وہ پیار کرتا ہے، اور اس خوبی کی ایک اور بڑی بات یہ ہے ہمارے لیے حوصلہ افزائی کی اور مضبوطی کی کہ وہ بدلتا نہیں، وہ اپنے وعدوں کو نہیں بدلتا اور اپنے کلام کو نہیں بدلتا۔ اور یوحنا اصطباغی نے جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح جب پانی کا بپتسمہ لے کر جو ہے وہ نکلے، اور پاک روح کبوتر کی صورت پہ، یہ ہم جانتے ہیں اس پوری کہانی سے کہ ان پر نازل ہوا اور آسمان سے آواز آئی کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں اور اس کی سنو، یہ آواز آئی تھی، اور لوگوں نے بھی یہ آواز سنی، کچھ سمجھے کچھ نہ سمجھے، اور یہ تو شروع سے ہی چلتا رہا۔ جب خدا انسانی جسم میں آیا اس وقت بھی لوگ ایمان نہ لائے، اس وقت بھی کنفیوز ہی رہے، اور افسوس کی یہ بات ہے کہ صلیبی موت کے بعد، مردوں میں سے زندہ ہونے کے بعد، جب شاگرد اور اس کی گواہی دیتے ہیں اور خدا کے خادم اس کے زندہ ہونے کی گواہی دیتے ہیں، اس کی قدرت کی گواہی دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اسے اپنی زندگی میں قبول کر لو اور وہ تمہارے گناہ معاف کرے گا اور ہمیشہ کی زندگی کے لیے جو ہے وہ اب تمہاری راہیں استوار ہو جائیں گے، تو ابھی بھی یقین نہیں کرتے، بحث مباحثے ہو رہے ہیں۔ اب یہ جو شاگرد ہیں یوحنا اصطباغی کے، یہ پہلے تپے ہوئے آئے ہیں، کسی یہودی سے طہارت کی بابت ان کی بحث ہو گئی، اور انہوں نے آ کے اب شکایت یہ لگائی ہے کہ وہ تو استاد جی وہ تو منسٹری شروع کر چکے، وہ بھی بپتسمے دے رہے۔ تو یوحنا اصطباغی کہتے ہیں کہ میری خوشی پوری ہو گئی ہے، وہ سمجھ گیا کہ اب وہ جو آنے والا تھا، جس کے بارے میں یوحنا اصطباغی نے خود کہا تھا کہ میں اس کی جوتی کے تسمے کھولنے کے بھی لائق نہیں، اور پھر
यूहन्ना इस्तबागी ने बड़ा वाज़े बताया हुआ था कि मैं तो तुम्हें पानी से बपतिस्मा देता हूँ, लेकिन वो तुम्हें आग से बपतिस्मा देगा। और फिर ये कहा था कि उसका छाज उसके हाथ में है, वो गेहूं को तो जमा करेगा और भूसे को जो है वो आग में जलने के लिए जमा करेगा। उसने तो सारा, और जब उसने उसे ये इल्म हुआ, तो अगर हम उसका दूसरे पहलू से अगर देखें तो यूहन्ना इस्तबागी मुतमिन नजर आता है। ही वॉज फुली सेटिस्फाइड। और दूसरी ये बात है कि उसने एक कंप्लीशन का जो साइन दिया, उसने कहा कि मेरी खुशी पूरी हो गई। कि जो आसमान से, फिर उनको बताया, शागिर्दों को बताया कि जो आसमान से आता है वो आसमान की बातें करता है, कि मैं तो सिर्फ उसकी गवाही देने के लिए, उसके रास्ता तैयार करने के लिए मैं भेजा गया था। इसीलिए तो वो जो है वो पेशन गोई की गई थी कि बियाबान में पुकारने वाले की आवाज के खुदावंद की राह को सीधा करो। और यूहन्ना इस्तबागी ने कहा कि जरूर है कि मैं घटूं और वो बढ़े। प्रेज द लॉर्ड। खुदा करे, मेरी दुआ है कि यूहन्ना इस्तबागी जिस तरह अपनी बुलाहट को और अपनी खिदमत की हद को और उसके मकसद को जानता था, खुदा आज भी अपने खादमों में इस जज्बे को, इस डिसर्नमेंट को, इस जांच को, अपनी हदूद को, अपने आप को खुदा के साथ जो खुदा ने जो मकसद दिया हुआ है और जहां तक खिदमत है वहां तक हम भी जान सकें। और यूहन्ना इस्तबागी ने इस बात पे मोहर कर दी। उसने कहा कि मैं तो जमीन से हूं, मैं तो इंसानी तुखम से हूं, लेकिन वो तो आसमान से है। जबराइल ने इसलिए तो मुकद्दसा मरियम को कह दिया था कि खुदा का रूह तुझ पर साया डालेगा, कुदरत से तू हामला होगी, पाक रूह की कुदरत से तू हामला होगी। और फिर उसे मुकद्दसा मरियम को ये कह दिया था जबराइल फरिश्ते ने, उसने कहा कि इसलिए कि उसमें इंसानी तुखम नहीं होगा, वो खुदा की कुदरत से होगा, पाक होगा, इसलिए कि वो खुदा से होगा, इसलिए वो नौ मौलूद खुदा का बेटा कहलाएगा। ये जबराइल फरिश्ते ने कहा था मुकद्दसा मरियम को कि वो खुदा का बेटा कहलाएगा। और उस कहे हुए पे जो यीशु मसीह पर ईमान लाते हैं उन्हें मानना ही होता है, और उनको मानना जरूर होता है कि वो खुदा का बेटा है। वो इंसानी तुकम नहीं, बल्कि वो पाक है। और खुदा यीशु मसीह ने आसमान की बातें कही, आसमान पर जाने वाला जो रास्ता है उसके बारे में बताया कि मुझ पर ईमान लाओ। तुम अपनी कोशिश से तो तुम पाक नहीं हो सकते, लेकिन मैं तुम्हें उसी तरह पाक करूंगा जिस तरह अदन में मट्टी से आदम को बनाया गया, उसमें खुदा ने जिंदगी का दम फूंका। वो पाक था उस वक्त जब तक के गुनाह करवाने वाले ने उससे गुनाह ना करवा दिया। मेरे भाई, मेरी बहन, मेरे बेटे, मेरी बेटी, बहुत दफ़ा हम मसीहत को मजहब समझ के लड़ते रहते हैं, लोगों के साथ बहस करने की कोशिश करते हैं। अगर इसे देखा जाए तो ये टोटली स्पिरिचुअल रिलेशनशिप है खुदा के साथ। इसलिए खुदा यीशु मसीह ने आके कोई जंगों की बात नहीं की। शरीयत तो दे दी थी खुदा ने मूसा नबी को, मूसा को दे दी थी, और कहा था कि इसको तुम तलाश करो, ये पूरा करो, ये खुदा को ये चीज़ें पसंद है, उसके मुताबिक तुम करो ताकि तुम गुनाह से बचे रहो। खुदा में यीशु मसीह ने आके उस गुनाह के जोर को तोड़ा। अगर देखें, शैतान के जितने काम थे, बदरूहों को उसने निकाला, बीमारियों को दफा किया, मौत को उसने ख़त्म किया, फिर लाजरस को जिंदा किया जब मुर्दे जिंदा हुए, और फिर खुद सलीबी मौत पर जो गुनाह का कफारा दिया, उस गुनाह का जो आदम ने अदन से किया था और पूरी इंसानियत की सरिश्त में वो बस गया था। इंसान कुर्बानियां मजहब पर चलने के बावजूद भी उस गुनाह के जोर से नहीं निकल सकता था।
اور شیطان ان پہ راج کرتا تھا۔ خداوند یسوع مسیح نے صلیبی موت پہ کے ساتھ پوری دنیا کے گناہوں کا جو کفارہ دیا، اس نے کیا کیا کہ اس کے گناہ کو توڑ دیا، اس کے زور کو توڑ دیا، اور پھر صرف یہی کہا جو مجھ پر ایمان لائے وہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ پرانے عہد نامے میں جو ہم دیکھتے ہیں کہ زمین پہ ایک مودع ملک کی بات ہے، لیکن یسوع مسیح نے آ کے پھر اسے وہی عدن کے واپس جانے کی خوشخبری سنائی کہ خدا سے تم پھر اسی طرح رفاقت رکھ سکتے ہو۔ آئیے ہم اگر ہم خادم ہیں تو اپنی خدمت پہ غور کریں، اور اگر ہم نے ابھی تک یسوع مسیح کو نہیں جانا، پہچانا، اور اس کی خدمت کو، اس کے آنے کے مقصد کو نہیں ہم جانیں، تو آج موقع ہے اس ڈیووشنل تھاٹ پر یوحنا اصطباغی کی گواہی اور اس کی باتوں پر غور کریں۔ اپنا بڑا خیال رکھیں۔ میری دعا ہے ہر قسم کی بیماری، ڈپریشن، پریشانی، کینسر یسوع مسیح ناصری کے نام میں جاتا رہے، اور جو بیمار ہیں، جو دعا کر رہے ہیں، خدائے قدوس یسوع مسیح کے خون کی قوت سے یہ بیماریاں جاتی رہیں ابھی اور آج، یسوع مسیح ناصری کے نام میں۔ آمین، آمین، آمین۔ اپنا بڑا خیال رکھیے اور خداوند کی آمد کے لیے اپنے آپ کو تیار کرتے رہیں۔